या बनी इसराइल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, औलाद याकूब अलैहिस्सलाम याद के नेमतुन जमा हाशमा कड़ी बतासो, वानी फज़लतुकुम अलल आलमीन, और दाश माता सुलरा गुरवाले दरकड़ो पखलकु द जमाने सासो, वत्तकू यौमन ला तज्ज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ, और यरो के अज़ाब धागे रोजना नबशी बशकोले नबशी दफकोले नफ्स बल नफ्स नायसे, वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन, नबशी क़ब्ल दे तदाई नफस ना सिफारिश कवल, वला युख़ज़ु मिन्हा अनबशी आस्तिके दे दागना सबदला सफिदिया, वला हुम युनसरून, नवाती सरास मदद के देशी। वइज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन, और कलशी बशकले मुंग तासूद फ़िरौनियानुना, यसूमूनकुम सुअल अज़ाब, रसौली तास्ताना कार अज़ाबुना, युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम, अलालौल बेज़ामन सासो, वयस्तह्यून निसाअकुम, वबिहया कौली ज़नान सासो, वफ़ी ज़ालिकुम बलाउम मिन रब्बिकुम अज़ीम, और पदे कार के इम्तिहानो या इनामो सासु तरफ नलवीम, वइज़ फ़रक़ना बिकुमुल बहर, और कलशो शवमुंगा सासु दवजन दरियाब, फ़अंजयनाकुम, बशकरे मुंगा तासु दगरक़े दलुना, वाग़रक़ना आल फ़िरऔन, और ग़रक़े मुंगा फ़िरौनियान, वअंतुम तंज़ुरून, और हाल दारे तासु कतल, वइज़ वअदना मूसा 40 लैला, और कलशी वातो क्रम मूसा अलैहिस्सलाम सरा दसलियख तुशबो, सुम्मा तख़ज़्तुमुल इज्ल मिन बअदे, याउनियो तासु से पुख्दाए सरा पस्ततलु दागना, वअंतुम ज़ालिमून, और हाल दारे तासु जुल्म कौन किए, सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बाद ज़ालिक, बिया माफ़े हुकुम वस्तासुना पस्तदे कारना, लअल्लकुम तशकुरून, तेद पारा तासु शुक्र के अल्लाह देनाम, वइज़ आतैना मूसल किताब वल फ़ुरक़ान, और कलशी वर्कलुमगा मूसा अलैहिस्सलाम ल किताब तौरात, जुदाई रा उसन के पुमेंज़ हक़ बातिल के, लअल्लकुम तहतदून, तेद पारा तासु हिदायत मुमें, वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौम, हुक्म वहशी मूसा अलैहिस्सलाम फ़ल क़ौम ताए क़ौम ज़मान, इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, यकीनन तासु जुल्म करे पख्तल ज़ानुनो, बित्तिखाज़िकुमुल इज्ला, बसोर दनिउल तासु सीलरा पुख्दाए, वतूबू इला बारिकुम, तोबा बास आग़ाज़ात की पैदा करिए तासु बियल बियल, फ़क़्तुलू अनफुसकुम, नु क़त्ल के अख़बल ज़ानुना, ज़ालिकुम ख़ैरुल लकुम इंद बारिकुम, दाकार साउस पारा डेर फ़ैदमन ने पनी आग़ाज़ात चिता से पैदा करिए बियल बियल, फ़ताबा अलैकुम, अल्लाह खास मेहरबानी उनका बतासो, इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम, यकीनन अल्लाह डेर तौबा क़ब्ल उनके रहम को उनके, वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नुअमिन लक, और कलशु तासु मूसा अलैहिस्सलाम करीमुंगा खबर न मनुस्ता, हत्ता नरल्लाह जहरतन, तरजिशुइनुंगा अल्लाह लरख्तारा, फ़अख़ज़तकुमुस साइक़ा, नूनु तासु लरो तंदर, वअंतुम तंज़ुरून, हाल तासु कतल, सुम्मा बअसनाकुम मिन बादि मौतिकुम,
یا راجوندی کړه موږ تاسو پس تمرک تاسو نه لعلکم تشکرون دې لپاره چې شکر وکړئ د انعام د الله وظللنا علیکم الغمام اصول کرم استاسو د پاسا نری وریز وانزلنا علیکم المن والسلوى او پیدا کړم تاسو لرا ترنجبین او مړزان کلوا من طیبات ما رزقناکم وَالْمُنْ أَخْرَيْنَ د پاک هغه نه چې مون تاسو لدر کړی وما ظلمونا او دې ظلم نو کړی زم ولكن كانوا انفسهم يظلمون لكن دې په خپل ځانونو باندې ظلم کوم وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ وَكَلَّ شُوَيْلْ مُنْ داخل شه دې کلی ته وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا نخره داغنا شکم زی خوخ استاسو پریوان خوراک وادخلوا الباب سجدا وداخل شه دروازه دې خارتا سرخت کون کی الله د پاره وقولوا حتة نغفر لكم خطاياكم اوایت تاسو حتة کلمان وخربكم تاسو د ګناونو تاسو وسنزيد المحسنين وخامخا زیاتا بدل ورکونگا خیستکار کونکو تام وبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم وبدل کو ظالمانو خلقو آئے غصت وینا سوا داغی وینا ناشی طویل شوام فانزلنا للذين ظلموا رجزا من السماء نرولی گونگا پائے کسانو چی ظلم اکڑو سخت عذاب داسمان دا طرفنا بما کانو یفسقون دا دیو جنا شدید اللہ دا حکم نوتل